बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। ईरान की जानिब से इसराइल की धमकी के जवाब में अपनी प्रॉक्सीज को खतरनाक हथियार इस्तेमाल करने की तरबियत देने की वीडियो सामने आई हैं, जिसने इसराइल के रोंगटे खड़े कर दिए हैं। वीडियोज में देखा जा सकता है कि ईरान, शाम, लुबनान, इराक और यमन में वाक़ई जंगजुओं को भारी हथियारों की तरबियत दी जा रही है, जिसमें ड्रोन्स चलाने की सलाहियत भी शामिल है। इसराइल की जानिब से जवाबी वार करते हुए कहा गया है कि इसराइल ईरान को तबाहकुन जवाब देने के लिए तैयारी मुकम्मल कर चुका है। इसराइली चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का कहना है कि हिजबुल्लाह को उसके बैलिस्टिक मिसाइल और खुदकुश हमलों की भारी कीमत चुकाने का वक्त आन पहुंचा है। इसराइली फौज हिजबुल्लाह के खिलाफ बड़ी कार्रवाई करने जा रही है। इस वक्त ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है, इस पर हम आज की वीडियो में बात करेंगे। ताहम वीडियो की तफसील में जाने से पहले चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें, ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें, ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। नाज़रीन कराम, इसराइल की जानिब से ईरान को जंग की धमकी दिए जाने के बाद ईरान की जानिब से अपनी प्रॉक्सीज को ड्रोन्स उड़ाने और ख़तरनाक हथियार इस्तेमाल करने की तरबियत देने की वीडियो सामने आई हैं, जिसने पूरी दुनिया को चौंका दिया है। ईरान, सऊदी अरब और इसराइल को सबक सिखाने के लिए भारी पैमाने पर जंगजुओं को जंगी हथियार चलाने की तरबियत दे रहा है। इसराइल ने ईरान पर इल्ज़ाम आयद किया है कि वो मशरिक़ वस्ता के जंगजुओं को ड्रोन उड़ाने की तरबियत दे रहा है। अल जज़ीरा के मुताबिक इसराइली वज़ीर दिफा बेनी गैंटिस का कहना है कि तेहरान अस्फहान शहर के नज़दीक वाक़े हवाई अड्डे पर यमन, शाम, इराक और लुबनान से ताल्लुक़ रखने वाले गैर मुल्की जंगजुओं को ड्रोन्स उड़ाने की तरबियत दे रहा है। इसराइली वज़ीर दिफा का ये मुबैना इल्ज़ाम ऐसे वक्त में सामने आया है जब ओमान में एक माह कबल इसराइली ऑयल टैंकर पर होने वाले ड्रोन हमले की वजह से ईरान को बैनुल अक़वामी बिरादरी की तरफ से तफ्तीश का सामना है। तेल अवीव में वाक़े रिच मैन यूनिवर्सिटी में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए इसराइली वज़ीर दिफा का कहना था कि ईरान अस्फहान के जुनूब में वाक़े काशान हवाई अड्डे को इस मकसद के लिए इस्तेमाल कर रहा है, जबकि ईरान गजा की पट्टी पर ड्रोन तैयार करने की महारत भी मुंतकिल कर रहा है। इस मौके पर उनका कहना था, हमारे पास काशान के रनवे पर खड़े ड्रोन्स की सैटेलाइट तस्वीरें भी मौजूद हैं। ईरान की जानिब से इसराइली वज़ीर दिफा के इस बयान पर अभी तक कोई रद्द अमल जाहिर नहीं किया गया। नाज़रीन कराम, इसराइली वज़ीर ख़ारजा याइर लैपिड ने यह भी धमकी दी है कि अगर दुनिया ईरान को जौहरी हथियारों के हसूल से रोकने में नाकाम रही तो इसराइल तेहरान के खिलाफ हरकत में आएगा। उनका कहना था कि दुनिया को ईरान का मुकाबला करने के लिए एक मुतबादिल मंसूबे की ज़रूरत है। इसराइली वज़ीर ख़ारजा ने रूसी स्पुतनिक न्यूज़ यूनिवर्सिटी को एजेंसी को इंटरव्यू देते हुए कहा कि ईरान की जौहरी सलाहियतों की तरक्की मशरिक़ वस्ता के ममालिक के लिए तशवीश का बायस है। इसराइली वज़ीर ने मास्को के दौरे के दौरान इंटरव्यू में मजीद कहा कि लोगों को समझना चाहिए कि अगर ईरान को जौहरी हथियार मिल गए तो मशरिक़ वस्ता में जौहरी हथियारों की दौड़ शुरू हो जाएगी। उन्होंने कहा कि अगर ईरान एटमी हथियार हासिल कर लेता है तो खित्ते के हालात की मजीद बतदरीज खराब हो सकते हैं। इसराइली वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि जब तक ईरान मौजूद है शाम में कोई इस्तेहकाम नहीं आ सकता। उन्होंने ये बात रूस के दौरे के मौके पर मॉस्को में कही। उन्होंने बावर कराया कि ईरान का जौहरी प्रोग्राम खित्ते में एक संगीन मसला है। मॉस्को से अपने बयान में इसराइली वज़ीर ख़ारजा याइर लैपिड ने कहा कि इसराइल अपनी शुमाली सरहद पर ईरान को अपनी मौजूदगी मजबूत बनाने पर खामोश नहीं रहेगा। दुनिया को ईरान को जौहरी हथियारों के हुसूल से रोकना होगा। अगर आलमी बिरादरी ईरान को जौहरी हथियारों के हुसूल से रोकने में नाकाम रही तो इसराइल को ईरान के खिलाफ कार्रवाई का हक होगा। इसी दौरान रूसी वज़ीर ख़ारजा सरगई लारूफ ने कहा कि मॉस्को इसराइल और अरब ममालिक के दरमियान ताल्लुकात को मामूल पर लाने का खैर मकदम करता है। उनका कहना था कि रूस मशरिक़ वस्ता में तनाज़ात के जामे हल के लिए अपना किरदार अदा करता रहेगा। लारूफ ने मजीद कहा
کہ روس اسرائیل یا کسی دوسرے ملک پر حملے کے لیے شامی سرزمین استعمال کرنے کی اجازت نہیں دے گا۔ اسرائیلی وزیر خارجہ نفتالی بینٹ نے بھی گزشتہ روز بین الاقوامی ایٹمی توانائی ایجنسی کی رپورٹ کے بعد ایران کے خلاف طاقت کے استعمال کی دھمکی دی ہے۔ IAEA کی اس رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ ایران کے پاس ممکنہ طور پر جوہری ہتھیار ہو سکتے ہیں۔ اس رپورٹ کے سامنے آنے کے بعد تیل ابیب نے تہران کے خلاف سخت عالمی رد عمل کا مطالبہ کیا ہے۔ بینٹ نے کہا کہ اسرائیل اس رپورٹ میں بیان کردہ صورتحال کو بہت سنجیدگی سے لیتا ہے اور ایران کو جوہری ہتھیاروں کے حصول سے روکنے کے لیے اپنی طاقت سے ہر ممکن کوشش کرے گا۔ انہوں نے مزید کہا کہ ایران دنیا سے جھوٹ بولتا رہتا ہے اور ایٹمی ہتھیار تیار کرنے کے پروگرام کو فروغ دیتا ہے جبکہ اپنی بین الاقوامی ذمہ داریوں سے انکار کرتا ہے۔ بینٹ نے ایٹمی ہتھیار حاصل کرنے کی ایران کی کوششوں پر فوری بین الاقوامی رد عمل کا مطالبہ کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ انہیں یقین ہے کہ ایک مضبوط بین الاقوامی موقف تہران حکومت میں تبدیلی لا سکتا ہے۔ وزیر اعظم نے وضاحت کرتے ہوئے کہا کہ IAEA کی رپورٹ نے خبردار کیا ہے کہ کارروائی کا وقت آ گیا ہے، اس لیے کسی کو یہ امید نہیں رکھنی چاہیے کہ ایران مذاکرات کے ذریعے اپنے راستے بدلنے پر آمادہ ہو جائے گا۔ ہم اسے طاقت کے ذریعے جوہری میدان میں شکست دیں گے۔ بینٹ نے پچھلے مہینے امریکی صدر جو بائیڈن سے بات کی تھی۔ انہوں نے کہا تھا کہ ایران کے جوہری پروگرام میں پیش رفت کے بعد 2015 کے جوہری معاہدے کی طرف واپسی کا فائدہ نہیں ہے۔ اسرائیلی چیف آف آرمی سٹاف کوچاوی نے اخباری نمائندوں کو کہا کہ اگر اسرائیلی حکومت نے ایران پر حملے کا فیصلہ کر لیا تو ان کے فوجی منصوبے ایران کی وجود کو مشرق وسطی میں مٹانے کے لیے تیار ہیں اور ان کے اہداف میں حماس اور حزب اللہ شامل ہیں۔ دوسری جانب اسرائیلی فوج کی حکمت عملی کے نئے ونگ تھرڈ سرکل فرنٹ کے سربراہ تال کالمان نے بھی دھمکی دی ہے کہ حزب اللہ کو اس کے میزائلوں کی وجہ سے کاری ضرب لگنے والی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ حزب اللہ کا پیچیدہ میزائل منصوبہ تیل ابیب کے لیے بہت پریشان کن ہے۔ خبر رساں ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق کالمان نے اسرائیلی اخبار معاریو کو بتایا کہ یہ صرف بیلسٹک میزائل نہیں بلکہ کروز میزائل اور ڈرونز ہیں جو ایرانی فوجی صنعت ہزاروں تک کی تعداد میں تیار کرتی ہے اور انہیں علاقے میں تقسیم کرتی ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ میں کہہ سکتا ہوں یہ میزائل منصوبہ ایک سنگین اسٹریٹجک خطرہ ہے۔ اس میں مسلسل پیش رفت اسرائیلی تشویش کو بڑھا دیتی ہے۔ یہ دھمکی اس مقام تک پہنچ چکی ہے جہاں سے وہ اس خطرے کے ساتھ نہیں رہ سکتا۔ اسرائیلی فوج اس کے لیے تیار ہے۔ ہم منصوبے بنا رہے ہیں لیکن یہ 2006 کی جنگ کی طرح نہیں ہوگا۔ کالمان نے وضاحت کی کہ یہ سچ ہے کہ اسرائیل کو میزائل بھی ملیں گے لیکن حزب اللہ کو اس کے فیصلوں کی قیمت ایک مہلک جوابی حملے کی صورت میں ادا کرنی ہوگی۔ یہ قیمت لبنانی ریاست کو بھی ادا کرنی ہوگی اور آنے والے دہائیوں تک اس کے منفی اثرات بھگتنا ہوں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ اگر حزب اللہ کے ساتھ جنگ چھڑی تو یہ صرف لبنان تک محدود نہیں رہے گی بلکہ یہ شام، ایران اور غزہ تک پھیل سکتی ہے۔ اسرائیلی فوجی عہدیدار نے تصدیق کی کہ ایران فیلڈ اقدامات کر رہا ہے۔ وہ اپنے ویژن کے حصول کے لیے بھاری قیمت ادا کرنے کو تیار ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایرانی حکومت صبر کرتی ہے اور طویل المدتی اسٹریٹجک نقطہ نظر رکھتی ہے۔ کالمان نے یہ بھی وضاحت کی کہ مشرق وسطی کے نقشے سے پتہ چلتا ہے کہ خطے میں جو کچھ ہوتا ہے اس کا تعلق ایران سے ہے۔ یہ اب تنہا نہیں ہے، شام، عراق، یمن اور لبنان کے ساتھ ساتھ غزہ بھی ہے۔